अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। मुस्लिम लीग नून का नया बयानिया क्या है, एक तो अपनी वीडियो में वो आपको बताएंगे, और आखिर नवाज शरीफ को साबिक वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की तरह अपने बयानिए में यू टर्न क्यों लेना पड़ गया है, उसकी वजूहात और अंदरूनी कहानी आपके साथ शेयर करूँगा। और एक ये कहा जा रहा है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की अडयाला जेल में जो ज़िंदगी है उनको ख़तरा है। इसके पीछे क्या हक़ाइक़ हैं, क्या कहानी है, तो वो भी आपको मैं अपनी इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल इनसाइड स्टोरी लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों, आपने कुछ साल पहले सुना होगा, यानी 4 साल पहले, कि अचानक नैब की हिरासत में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स कम होना शुरू हो गए थे और उन्हें रात गे सर्विसेज हॉस्पिटल लाहौर में मुंतकिल किया गया। तब तक ये मालूम नहीं था कि आखिर जेल में नवाज शरीफ को क्या बीमारी लाहक हुई है और उनकी अचानक सेहत डाउन होना क्यों शुरू हुई है। लेकिन जब इब्तदाई तौर पर टेस्ट हुए तो एक नई बीमारी सामने आई कि जो प्लेटलेट्स हैं वो नवाज शरीफ के कम होना शुरू हो गए हैं, और अगर उन्हें फौरी तौर पर ट्रीटमेंट ना मिली तो उनकी ज़िंदगी को भी ख़तरा है। और उस वक्त तो शहबाज शरीफ ने इल्ज़ाम भी लगा दिया था कि नवाज शरीफ को कुछ होगा तो इसके ज़िम्मेदार इमरान ख़ान होंगे, क्योंकि इमरान ख़ान उस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे। तो फिर हमने ये देखा कि तकरीबन 1 माह तक ये प्लेटलेट्स की कहानी ही आती जाती रही, टेस्ट होते रहे, रिपोर्ट्स आई गई, फिर नाम ECL से निकला, अदालतों में केस किया, फिर 50 रुपये का स्टार्ट पेपर, और नवाज शरीफ लंदन चले गए। और अब 21 अक्टूबर को वो 4 साल खुद साख्ता जलावतनी के बाद वापस आ रहे हैं। लेकिन आने से पहले उन्होंने जो एहतसाब का नारा लगाया है और एक बहुत बड़ा धमाका कर दिया है, जिस पर उनकी जमात भी परेशान है। तो हमारे ज़राए कहते हैं कि फ़िलवक्ती तौर पर तो नवाज शरीफ को मना लिया गया है कि आप अपने बयानिए में लचक पैदा करें, और ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन कायम करने की बात की गई है। तो यहाँ मैं थोड़ी सी तारीख़ आपको TRC की बताऊँ जो कम लोगों को पता है। तो सबसे पहले ये TRC यानी ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन जो है वो इसका तजर्बा साउथ अफ्रीका में हुआ था, और नेल्सन मंडेला जेल से रिहा हुए थे, और तब जो पाकिस्तान के हालात है बिल्कुल ऐसे थे। तो फिर एक कौमी मसालती कमीशन बनाया गया, जिसने जो किया है ये तय हुआ कि ये तमाम केसेस उस कमीशन के तहत चलें, लेकिन कारोबार रियासत जो है वो मुतासिर ना हो। और 1996 की ये बात है, और पहला तजर्बा जो है वो वहाँ पर हुआ था TRC का। उसके बाद जब 2017 में नवाज शरीफ को नाअहल किया गया, तो उससे एक दिन पहले चौधरी निसार ने इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। वो उस वक्त वफाकी वज़ीर दाखिला थे। तो उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान की तबाही के जो चर्चे हैं वो आसमानों पर हैं, और ये 5 से 6 लोग जानते हैं, जिसमें वो भी शामिल हैं, उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी शामिल हैं। तो हमें अब भी सबक सीखना चाहिए। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ये सोचा जा रहा था कि शायद अगले दिन जो फ़ैसला है वो नवाज शरीफ के हक़ में आए, अगर वो बारगेन कर लेते हैं, या जो दिन निसार ने जो मुज़ाकरात की टेबल पर मसाइल हल करने की बात की थी। लेकिन फिर ये देखा कि चौधरी निसार का मशवरा नहीं माना गया, और अगले रोज़ नवाज शरीफ नाअहल हो गए। उसके फ़ौरी बाद जब शाहिद खान अब्बासी वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने, तो उनकी ऑन रिकॉर्ड तकरीर है कौमी असम्बली में, और उन्होंने नेशनल ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन की बात की थी। उन्होंने अदलिया की बात की थी, इस्टेब्लिशमेंट की बात की थी, सिविल अदारों की बात की थी, सियासतदानों की बात की थी, और ये कहा था कि मुल्क को जो मुआशी चैलेंजेस हैं उससे निपटने का हल सिर्फ ये है कि हम एक नेशनल ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन कायम कर दें, जिसने माजी में जो किया है वो उस कमीशन में पेश होता रहे। अगर वो बेगुनाह है तो उसे रिहा कर दिया जाए, अगर उसने कोई माली बेज़ाब्तगी की है, कोई करप्शन की है, तो कमीशन को इस्तेहकाक होगा उसे सज़ा देने का। लेकिन जो सियासी सिस्टम है वो डीरेल ना हो, सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा ना हो, ये धरनों की जो सियासत है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। ये साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी की कौमी असम्बली में ऑन रिकॉर्ड है, पहली तकरीर थी, लेकिन तब किसी ने कोई बात नहीं मानी। उसके बाद इमरान ख़ान वज़ीर आज़म बनते हैं, तो जो शहबाज शरीफ अपोजिशन लीडर
بنتے ہیں تو قومی اسمبلی میں وہ مساکِ معیشت کی بات کرتے ہیں، لیکن تب شہباز شریف کی بات نہیں مانی جاتی۔ اب نواز شریف کا جو بیانیہ ہے اس میں کچھ رہنماؤں نے پھر انہیں کہا ہے کہ آپ ماضی کے اسیر نہ بنیں، یہ احتساب کے عمل میں نہ پڑیں، جب آپ حکومت میں آ جائیں ایک ریفارمز کمیٹی بنا دیں، اداروں میں ریفارمز کریں اور TRC یعنی ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی جانب جائیں اور وہاں پر تمام مقدمات چلیں۔ جن جن شخصیات نے سازش کی ہے، جن جن شخصیات نے مالی بے ضابطگی کی ہے، تو ہمیں آگے بڑھنا چاہیے اور معیشت پر فوکس کرنا چاہیے۔ تو یہ وہ بات تھی جس پر نواز شریف کو سمجھایا گیا اور یہ بھی کہا گیا کہ آپ نیلسن منڈیلا بھی بن سکتے ہیں، آپ بڑے لیڈر بن سکتے ہیں، اب یہ ہے کہ بدلے کے رویے کو ترک کر دیں۔ تو جو ہمارے انسائیڈرز ہیں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ اس بات پر پھر نواز شریف جو ہیں وہ تھوڑے سے مولڈ ہوئے ہیں، لیکن اب 21 اکتوبر وہ آتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، لیکن ابھی تک تو نون لیگ کی صفوں میں یہی ہے۔ تو اب آتے ہیں عمران خان کی جانب، ان کے وکلاء اور سوشل میڈیا پر ایک ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے کہ اڈیالہ جیل میں جو سابق وزیر اعظم ہیں عمران خان، ان کی جان کو خطرہ ہے۔ تو ایک تصویر بھی ان کی بیٹھک کی شیئر ہو رہی ہے جو سوشل میڈیا پر، لیکن جو ہم نے انفارمیشن لی ہے وہ بالکل بھی تصویر ان کی بیٹھک کی نہیں ہے جو شیئر کی جا رہی ہے۔ تو اب ان کے وکلاء نے یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے اور انہیں ذہنی اذیت دی جا رہی ہے، یعنی مینٹلی ٹارچر کیا جا رہا ہے، اور جس شخص کو مینٹلی ٹارچر کیا جائے آپ اس کی ذہنی حالت سمجھ سکتے ہیں بخوبی۔ جب وہ اٹک جیل میں تھے تو ان کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ اب وہ اس میں ایڈجسٹ ہو گئے ہیں، لیکن ان کے وکلاء نہیں شفٹ کیا جائے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو وہ اڈیالہ جیل میں شفٹ کیے گئے تھے۔ تو اب جو ہے ان پر ذہنی ٹارچر کرنے کی بات سامنے آ رہی ہے، اور یہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے جو وکیل ہیں وہ ایسی باتیں کر رہے ہیں۔ تو اس میں آپ یہ دیکھ لیں کہ اب پلیٹلیٹس سے جو کہانی شروع ہوئی تھی 4 سال پہلے، یعنی پلیٹلیٹس کبھی اوپر جا رہے ہیں کبھی نیچے آ رہے ہیں، قوم کو یہ دھڑکا لگا ہوا تھا کہ آیا نواز شریف بچ پاتے ہیں یا نہیں، پھر علاج کی غرض سے انہیں باہر جانے دیا گیا۔ تو اب یہ ایک نئی چیز ہے سابق وزیر اعظم عمران خان کے حوالے سے کہ انہیں ذہنی ٹارچر دیا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے بشرا بی بی نے ایک ایفیڈیوٹ جمع کروایا تھا عدالت میں، اور یہ کہا تھا کہ ان کے بازوں کے جو پٹھے ہیں یعنی یہ جو ڈولے ہیں وہ کمزور ہو گئے ہیں۔ تو اب جو ہے سابق وزیر اعظم کی صحت کے حوالے سے جو باتیں آ رہی ہیں اس سے ایسا لگ رہا ہے کہ اگر ڈیل ہوئی نواز شریف کی طرح تو ان کی صحت کی بنیادوں پر ڈیل ہوگی، اور جو سائفر کا معاملہ ہے وہ سائفر کا معاملہ تو اب FIA نے چلان پیش کر دیا ہے، اور اب دیکھیں یہ کیس کتنا چلتا ہے۔ اگر وہ باہر آ جاتے ہیں تو کیس چلتا رہے گا، چلان ہے کیس چلتا رہے گا، لیکن ہو سکتا ہے ہم نے پہلے بھی ایک ولاگ میں ذکر کیا تھا جب بشرا بی بی نے ایفیڈیوٹ جمع کروایا تھا کہ عمران خان کو صحت کی بنیادوں پر کوئی ریلیف مل سکتا ہے۔ تو اب وہی 4 سال پرانی کہانی شروع ہو گئی ہے کہ کوئی بھی جیل میں جاتا ہے تو اس کے وکلاء یہ مشورہ دیتے ہیں کہ صحت کا بہانہ لگا لیا جائے یا صحت ڈاؤن ہو گئی ہے ان کے موکل کی۔ تو اب یہ باتیں عمران خان سابق وزیر اعظم کے حوالے سے سامنے آ رہی ہیں، اور ہو سکتا ہے صحت کی بنیاد پر انہیں ریلیف مل جائے۔ دوستو اس سلسلے میں جو بھی اپڈیٹ آئے گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ہمارے چینل انسائیڈ اسٹوری کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔